साजिद साहब आपका इस्तकबाल है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सलाम। और एडम भाई खैरियत से हैं आप? मैं ठीक ठाक हूँ सरकार, आप सुनाइए। जी जी अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। आज स्ट्रीम तो हमारी एडम भाई की नहीं है, स्ट्रीम अदनान भाई की है। अदनान भाई की है। हाँ ओ हो अदनान भाई की है। अदनान भाई आप बखैर हैं? बखैर राग अदनान ले भाई जी, हैं बखैर क्या? राग ले। बिल्कुल नहीं सर। जी, हाँ जी, क्या मैं कह कहेंगे? रहा था कि वो भी बात हुई थी कुछ रोज कबले, 2 रोज कबले गालिबन एडम भाई से। तो मैं एक आलिम दीन हूँ और नया अरे नया वाह, एक्स मुस्लिम हूँ। उसके लिए आप लोग स्वागत नहीं करेंगे हमारा पांडे जी का? अरे बाप रे अच्छा बाप। आप भी एक्स मुस्लिम हो गए? हाँ आलिम दीन। जी माशाल्लाह माशाल्लाह सर, यार मुबारक हो हमारे मुबारक हो। हमारे साजिद भाई के लिए तालियां हो जाए यार, शुक्रिया बहुत शुक्रिया, जबरदस्त। तशक्कुर तशक्कुर। तो साजिद भाई, कुछ आप आलिम दीन है तो कोई हदीस पढ़ के सुना दे या कोई टफ टेस्ट ऐसा बताइए कि हमारे बहुत सारे अभी देखिए 8,000 लोग हमको देख रहे हैं और इसमें यानी कई सारे उलमा भी हमको देखते हैं सुनते हैं। तो अगर उनको डाउट हुआ कि ये बंदा जो है आके झूठ बोल रहा है, ये कोई आलिम नहीं है, तो आप क्या ऐसा पेश कर सकते हो कि उनको यकीन आ जाए कि आप आलिम थे पहले? हाँ जी, जैसे कि लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना है ना, हमारे नबी की ज़िंदगी हमारे लिए एक बेहतरीन नमूना है, उसवा हसना हम्म है। तो हम्म इसके मुतालिक है कि किस तरीके से उसवा हसना है, अगर क्या उनकी जो उन्होंने बातें बतलाई उन पर उनको हम लोग फॉलो करें तो हमारे घर वाले फॉलो करने देंगे? उसवा हसना है वाकई हकीकतन? हम्म बहुत सारे सवालात हैं हमें। हम्म मैंने हारिस सुल्तान भाई को करीब बहुत पहले सुना था, गालिबन 2018 में, हाँ 2018 में। तो हम्म तब इसके बाद फिर फेसबुक पे एक चैनल देखा मैंने, वर्ड ऑफ एथिस्ट, मुल्हिदों की हम्म दुनिया। उसमें हम्म शमूलियत इख्तियार की। फिर मैं तजब का शिकार था कि क्या है क्या लोचा है। हमको बहुत हम्म एक से मुस्लिम बनाने में बहुत बड़ा योगदान औलिया कराम का रहा है। मैं औलिया इकराम सुन्नी। का? हाँ जी हाँ, जी सही बात है भाई, सही बोल रहे हैं, सही बोल रहे हैं। उनकी उनकी जो करामातें हैं, और हम्म ये है ना मंसूर हल्लाज वगैरह अनल हक का नारा देना, मैं खुदा हाँ हूँ, बोला मैंने। मंसूर के पर्दे में खुदा बोल रहा है। हम्म तो ये अनल सब हक। बातें। जी जी अनल हक, अच्छा उठेगा अनल हक इमाम का साहब, नारा। एक एक मिनट, हमारे आलिम साहब को थोड़ा खुल के अच्छे से अपनी बात रखने दे, बीच में कोई नहीं टोकेगा। जी जी साजिद साहब बोलते रहिए आप। हाँ, तो असल में मैं जिस घराने से बिलोंग करता हूँ उसमें हमारे सिर्फ घर में साहिल भाई 32 आलिम हैं। 32 32? या हम्म मैं भी आलिम, मेरे वालिद भी आलिम, दादा हुजूर भी आलिम, बड़े हम्म वालिद साहबान हैं वो भी आलिम दीन हैं। हम्म और उसी में परवरिश पाई। आँख खुलते ही अबजद हुआ झूठी कलमन साफर कद ये सब सारी हरूफ अबजद और फिर हरूफ मुक़त्तात वगैरह ये सारे सीखने पड़े। हम्म और फिर औलिया कराम से रग़बत बहुत ज़्यादा, हम्म हनफी सुन्नी अक़ीदा, सही अक़ीदा सुन्नी से। हम्म और बरेलवी देवबंदी इस तरफ रुझान नहीं था, है ना। फिर हम्म उसके बाद मेरा रुझान गया, मेरे कुछ दोस्त हो गए देवबंद अकायद के। हम्म जब मैं फारिग हुआ 2014 में मेरी फरागत हुई थी। तो जब फारिग हुआ तो देवबंद अकायद में शमूलियत इख्तियार कर ली, तो मुझे भी ऐसा लगने लगा कि ये चादर गागर है औलिया कराम पर, ये कहीं ना हम्म कहीं दिल को खटक रही थी। हम्म और औलिया कराम की जो करामातें हैं और उनका मैं तहे दिल से ममनून हूँ, मशकूर हूँ कि उनको उन लोगों की वजह से मुझे बदलना पड़ा धर्म। धर्म क्या, हम्म मुझे छोड़ना ही पड़ा गॉड का कॉन्सेप्ट। हम्म जी, फिर उसके बाद पाकिस्तान के एक आलिम दीन है मिर्ज़ा इंजीनियर हम्म जी। जब उनकी तकारीर वगैरह सुननी शुरू की तो हम्म इतने लॉजिक तरीके से, इतने अच्छे तरीके से वो समझाते थे कि हमको ये जो हनफी होते हैं और शाफी मसलक, मालिकी, हम्बली, ये चारों गलत लगने लगे। फिर हम्म इमाम मुस्लिम ने इमाम बुखारी से जो इख्तलाफात किए, फिर उस पर गौर फिक्र शुरू किया कि यार इतने बड़े बड़े इमामों के दरमियान तजाद रहा है हम्म और हम लोग सिर्फ ये सुनते रहे हैं कि एक दूसरे का अदब करो। लेकिन जैसे रफ़ायदैन के मुतालिक हम्म हदीस रसूल में आता है कि हुजूर ने हमेशा रफ़ायदैन किया और हम लोग रफ़ायदैन से नमाज कभी नहीं पढ़ते थे, बल्कि जो पढ़ता था उसको बहुत क्या कहते हैं उसको, नीची निगाह से देखते थे कि इसकी नमाज नहीं हम्म हो रही। हालांकि हदीस रसूल में है कि रफ़ायदैन के मुतालिक हदीसें हैं, बगैर हम्म रफ़ायदैन के नहीं है। तो ये सारे अश्कालात आते गए।
امام اعظم کے متعلق، لیکن خاموشی اختیار کی کہ شاید، کیونکہ علماء کرام سے جب پوچھتے تھے اپنے گھر میں خود ہی ہم لوگ جب پوچھتے تھے کہ امام اعظم نے ایسا کہا اور امام شافعی کے نزدیک دوسرا قول ہے، تو گھر والے کہتے تھے ارے بیٹا ابھی تم لوگ اس چکر میں مت پڑو، آپ کی فہم وہاں تک نہیں ہے نا، تو ایسے سمجھا دیتے تھے. تو میں مفتی تو ہوں نہیں، بس فراغت ہو گئی تو ابھی اتنی نالج رہتی نہیں ہے نا، تو یہ لگا کہ ٹھیک ہے یہ مفتیان کرام کا کام ہے. اور جب اولیاء کرام کی کوئی کرامتیں سنتا تھا تو اس پہ میرا شروع سے ہی ایک سوال جواب کرنے کا طریقہ رہا ہے. تو گھر میں ہی پوچھ لیتا تھا بڑے والد سے یا اپنے والد سے، تو وہ لوگ یہی کہتے تھے کہ دیکھیے اولیاء کرام کا جو کانسیپٹ ہے نا اس پہ آپ فقہی نظر سے مت دیکھیے، وہ ایک خدا نے ان کو ایسی قوت عطا کی ہے کہ وہ چلتے ہوئے لوگوں کا ذہن تبدیل کر دیتے ہیں. بس اسی طریقے سے میں دیکھتے دیکھتے منصور حلاج ہیں، یہ ہے بالکل جیسے کہ ایک علامہ جامی وغیرہ کا شعر ہے، اور کس کا شعر ہے کہ جب وہ سنانے کے لیے گئے قبر رسول پہ تو ہاتھ باہر نکل آیا، حضور نے ان سے ہاتھ نکال کر کے مصافحہ کیا. اور رابعہ بصریہ کے متعلق مشہور تھا کہ وہ حج کرنے گئے جنید بغدادی تو ہر 2 قدم 4 قدم پہ نفل نماز ادا کرتے تھے. جب وہ جنید بغدادی کعبۃ اللہ میں گئے تو کعبۃ اللہ اپنی جگہ نہیں تھا، تو آواز آئی، ندا آئی، جنید بغدادی نے پوچھا یہ کعبہ کہاں ہے؟ تو ندا آئی کہ وہ تو رابعہ کے استقبال کے لیے گیا ہے. تو کعبہ اپنی جگہ چھوڑ کے چلا جانا رابعہ کے استقبال کے لیے، رابعہ بصریہ. پھر یہ سب خیالی پلاؤ تب لگنے لگی جب وہ مرزا انجینئر کے خطابات کو میں نے سننا شروع کیا. جو رابعہ بصری ہیں اتنا بڑا رتبہ ہونے کے باوجود وہ آدھے درجے پہ ہیں، یہ بھی آپ کو پتا ہے. جی وہ پورے بالکل ناقص العقل کہیں گے نا، ناقص العقل کہیں گے انہوں. وہ پورا درجہ نہیں انہیں ملا. سو اسلام میں ایک ہی عورت ہے جو کہ یہ کیا کہتے ہیں اس کو، کیا لفظ ان کے لیے یوز ہوتا ہے، اس کے درجے میں فائز ہیں. نبی تو وہ پھر بھی نہیں تھی، مریم، حضرت مریم نہیں ناٹ مریم. یہ جو اماموں کو مثلا داتا صاحب کو دیا جاتا ہے، اجویری صاحب کو دیا جاتا ہے رتبہ، یعنی اس کے بھی وہ آدھے رتبے تھی کیونکہ وہ خاتون تھی، حالانکہ خانہ کعبہ ان کی زیارت کو گیا ہوا ہے تو بھی وہ آدھے درجے پہ ہیں. آدھی ولی تھی، آدھا ولی تھی، ٹھیک ہے، پورا ولی وہ بھی نہیں تھی کیونکہ وہ خاتون تھی، حالانکہ ان کا رتبہ اتنا رتبہ تھا کہ ان کے اوپر بادل ہمیشہ سایہ رکھتا تھا، پھر بھی آدھے رتبے پہ تھی. صاحبان کرتا تھا. آدھے بھائی رتبے پہ. حضور نے کہہ دیا ہے، محمد نے کہہ دیا ہے، محمد صاحب نے کہہ دیا ہے کہ عورتیں ناقص العقل ہیں، من اکثریت جہنم میں عورتوں کی پائی ہے. تو پھر ہمیں تسلیم کرنا ہے مسلم ہوتے ہوئے، ہمیں دماغ تو لگانا نہیں ہے. صرف یہ عائشہ کی باتیں اور ابو طالب کی بات، ابو طالب کے اوپر بہت جھگڑا ہوتا ہے کہ مسلمان تھے کہ نہیں تھے. اچھا دیکھیے محمد صاحب کے والد عبداللہ، یہ تو حضور کی جب ولادت ہوئی اس کے پہلے یہ فوت ہو گئے تھے. پھر اس پر بھی یہ لوگ اجماع کرتے ہیں نہیں وہ بھی مسلم تھے. کیسے مسلم ہو جائیں گے؟ وہ تو ایمان لائے ہی نہیں. صحیح بات ہے، ایک دم صحیح بات ہے. پھر ابو طالب، چچا ابو طالب کے بارے میں بتایا گیا کہ پرورش تو کی، لیکن جب آخر عمر میں ان سے کہا گیا کہ آپ محمد صاحب وہاں پہ موجود تھے، انہوں نے کہا کہ چچا جان آپ ایمان لیتے آئیے، تو ابو طالب نے یہی کہا کہ نہیں میں اپنے لات و عزا منات یا پھر اپنے جو پروج رہے ہیں، اسلاف رہے ہیں، ان کے دن پر میں اپنے آپ کو اختتام کرتا ہوں. ابو جہل اور وغیرہ جہاں پہ موجود، نہیں ابو جہل نہیں تھا، ابو جہل کی تو موت ہو گئی تھی، ابو الحکم جس کا نام تھا، ان لوگوں نے ابو جہل کہتے. تو اس طریقے سے اور اہل سنت والجماعت والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں ابو طالب مسلم تھے، جیسے کہ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کہتے ہیں کہ نہیں وہ اسلام لائے اور ان کو مسلم کہا جائے. تو یہ سب اعتراضات مجھ پر تھے، میرے خیالات میں تھے. پھر میں دیکھنا شروع کیا. پھر اس کے بعد میں نے انڈی ٹی وی شاید آپ لوگ آئے تھے نا لائیو، انڈیا ٹی وی، اس میں انڈیا ٹی وی، ہاں انڈیا ٹی وی اس پہ. اچھا مزیدار بات یہ بھی ہے نا کہ جب انڈیا ٹی وی پہ آپ لوگ آئے تو آپ جو وہ لنک تھا اس کا لنک ہمارے گھر کے گروپ ہیں جس میں علماء کرام ہے، صرف گھر کے، اس پہ وہ لنک آیا. میرے بڑے پاپا کے لڑکے نے، بڑے والد صاحب کے لڑکے نے اس پہ شیئر کر دیا، ارسال کیا. تو سبھی نے کھول کے دیکھا، میں نے بھی کھول کے دیکھا، تو میں نے اسی پہ کمنٹ کیا کہ یہ مولانا حضرات مدلل جواب نہیں دے پائے، متاثر نہیں کر پائے. تو پھر دوسرے دن والد صاحب سے ملاقات ہوئی، بیٹھے تھے ہم لوگ کھانا کھا رہے تھے، تو والد صاحب نے ہم سے کہا کہ ایسے مولانا کو بلا ہی لیتے ہیں کہ یہ لوگ جوابات نہ دے پائیں، بالکل ہلکے پھلکے.
تو پھر من ہی من سوچ رہا تھا والد صاحب میں آپ کے سامنے ہوں, میں بھی ایک سے مسلم ہوں. جس دن حقیقت آیا ہو گئی, منصور کے پردے میں خدا بول رہا ہے. گائز یہ آپ دیکھیے, سب سے پہلے تو ہمارے امام صاحب کو کانگریچولیشن فار 15,000 سبسکرائبرس, اور جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں وہ امام صاحب کے چینل کو سبسکرائب بھی کر لے تاکہ ان کا سبسکرپشن جو ہے وہ بڑھے. اور دوسرا آپ لوگ دیکھیے کہ یہ جو موومنٹ ہے وہ اتنا زبردست طریقے سے اس کا کام چل رہا ہے کہ جو علماء دین ہے, جو عالم ہے, جو یعنی فراغت ان کو ملی ہے, مدرسے میں پڑھے ہیں, ان کے دلوں میں بھی یہ اثر کر رہا ہے اور وہ بھی باہر نکل رہے ہیں. بس آپ لوگ اسی طریقے سے سپورٹ کرتے رہیے. جو ہمارے ساتھ ساجد صاحب جڑے ہیں, انہوں نے بتایا کہ ان کا جو پوری فیملی ہے اس میں کئی سارے علماء ہیں, لیکن یہ جب انہوں نے اپنا دماغ لگایا, سوچا, اختلاف کو دیکھا, کئی سارے اختلاف ہے سنیوں میں, شیعوں میں, اور اس کے بعد بہت ساری چیزیں جب ان کے ذہن میں آئی اور انہوں نے ہمارے چینلز بھی دیکھے تو وہ پختہ ہوتی گئی وہ ڈاؤٹس, اور بالآخر یہ باہر نکل گئے. یہ اثر ہو رہا ہے ہمارے موومنٹ کا. ساجد صاحب, آپ جو ہمارے جو مسلم بھائی جو دیکھ رہے ہیں چینل کو یا ویڈیوز کو, ان کو کیا آپ مشورہ دیں گے؟ مشورہ تو میں یہی دینا چاہوں گا کہ ٹھیک ہے آپ مسلم ہیں, لیکن اپنی جان کی خاطر, عزت کی خاطر, آبرو کی خاطر, ٹھیک اپنے آپ کے ذہن کے متعلق کہ اپنی زبان کو اگر گندی نہیں کرنا چاہتے ہیں یا کچھ بولنا نہیں چاہتے, ٹھیک ہے, لیکن بس اتنا سیریسلی مت لیجیے اسلام کو. آپ ایجوکیشن پہ دھیان دیجیے, پڑھائی لکھائی پہ دھیان دیجیے, دھندے پہ دھیان دیجیے, کاروبار پہ دھیان دیجیے. اتنا سیریسلی نہ لے کہ سب کچھ چھوڑ کر کے آپ اسلام کے پیچھے پیچھے لگے. یہ محشر اور یہ روز قیامت, یہ دجال, یہ یاجوج ماجوج, دابت الارض, یہ سب کچھ نہیں آنے والا ہے. میں مہدی, امام غائب, امام زمانے, یہ کچھ نہیں آنے والے. آپ کی تقدیر اور آپ کے ہاتھ میں تبھی تک ہے جب تک آپ کی عمر ہے 60 سال 70 سال. انجوائے کیجیے. اچھا ساحل بھائی, میں ایک بات اور بتاؤں کہ میں امام بھی ہوں, نمازیں بھی پڑھاتا ہوں. اچھا لیکن جمعہ نہیں پڑھا تھا میں ابھی, ہے نا. جمعہ کی نمازیں کبھی کبھی والد صاحب نہیں رہتے تو میں ان کی امامت کر لیتا ہوں, لیکن ابھی خطبہ وغیرہ یا تقاریر کرنے سے اجتناب کرتا ہوں. ابھی والد صاحب ہیں تو اچھا یہ ہے نا کہ جب سے آپ لوگوں نے لائیو آئے تھے انڈیا ٹی وی پہ, اس کے بعد تو میں نے بالکل ترک کر دیا اسلام کو. اور پھر یہ کرتا ہوں کہ جمعہ کے دن میں 5 وقت نماز پڑھاتا ہوں, وہ میری مجبوری ہے. لوگ میرے پیچھے نماز پڑھتے ہیں, ایک مسلم کے پیچھے, ملحد کے پیچھے, ایک کافر کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں. اور میری قرأت بہت اچھی ہے, بہت عمدہ ہے لوگوں کی نظر میں. اب میری کیا ہے تو اور تھوڑا بہت حافظ قرآن بھی ہوں 7 پارے کا. اور دوسری بات یہ کہ جمعہ کے روز میں نکل جاتا ہوں, ٹھیک ہے, جمعہ کے بہانے, کیونکہ اس دن مجھے بچنا ہے, اس دن مجھے نماز پڑھانی نہیں. اس دن میں تھوڑا جاتا ہوں پہاڑ کی آڑ, ہاں پہاڑ کی آڑ میں جاتا ہوں, ندی کنارے بیٹھ کے, وہ پھر کنگ فشر چلتی ہے نا, کیا بتاؤں, یا پھر بڈ وائزر یا کنگ فشر. واللہ وہ سب صحیح ہے بھائی, سب چکا چک بھائی. اور اللہ جو ہے وہ بچا بھی نہیں پا رہے, اللہ بچا بھی نہیں پا رہے, مومنوں کی نماز پوری ضائع ہو گئی. میں وہیں پہ بول رہا ہوں نا, ایسے بہت لوگ ہیں بھائی جیسے نا, جنہوں نے ہمت کی آ کے بولنے کی, سمجھے, ایسے بہت لوگ ہیں. جب لے کر کے کنگ فشر یا بڈ وائزر لے کے بیٹھتا ہوں تو شاید سوچتا ہوں کہ کوئی فرشتہ آ جائے, میری اجل ابھی واقع ہو جائے, شاید پھینک ڈالے بوٹل ہاتھ سے, بولے کیا پی رہا ہے, حرام چیز پی رہا ہے. ہاں, اور وہ کہتے ہیں نا ٹاٹ میں لپیٹ کر کے بدبو چھوڑتے ہوئے میری روح نکل جائے, شاید دیکھیے اتفاق ہو جائے. تحت نگاہ فرشتے رہیں عذابات کے, پھر میں چیختا چلاتا رہوں کاش میری روح کو واپس لوٹا دیا جائے, میں اللہ پر ایمان لاتا ہوں. لیکن ایسا ہو گیا, کس غفلت میں جی رہے ہیں. لیکن ساجد صاحب, پھر تو لوگ ابھی جیسے مومن بھائی ہے وہ تو یہ کہیں گے کہ آپ بڈ وائزر اور یہ کنگ فشر کی وجہ سے اسلام چھوڑا آپ نے. ارے نہیں, ایسی باتیں نہیں ہے بھیا. اگر آپ کہیں گے تو میں کنگ فشر بھی چھوڑ دوں گا, جس طرح اللہ کو چھوڑا, محمد کو چھوڑا. ہاں نہیں, اگر اس کے سامنے کوئی ثابت آ گیا, کچھ پروف آ گیا ان کے سامنے, تو بھائی چھوڑ دیں گے, بیئر بھی چھوڑ دیں گے, برابر نا. نہیں, ایسا ہے نا کہ کنگ فشر پینا, دارو پینا یا یہ سب پینا اچھی باتیں بھی نہیں, ایسی بات نہیں ہے, لیکن حرام کر دینا اور اس کی اتنی نقاہت سے, ٹھیک ہے اگر جیسے کہ میری عمر ایسی ہے کہ میں ابھی باپ نہیں ہوں, لیکن اگر میرا بیٹا پیے گا میں اس کو منع کروں گا, بیٹا یہ اچھی باتیں نہیں ہے نا, اس حد تک. لیکن اسے قتل کر دیا جائے یا اس کو کوڑوں کی سزا دی جائے, یہاں تک بھی صحیح نہیں ہے نا.
सही बात है, ये शिद्दत पसंदी बहुत है इस मजहब में। हाँ, शिद्दत पसंदी नहीं होना चाहिए ना। अच्छा साहिल भाई, एक सवाल मेरा हाँ इनसे भाई, है, इमाम साहब, तो जो अपने इंडिया के मुसलमान जो इस्लाम फॉलो करते हैं और अफगानिस्तान के जो फॉलो करते हैं तालिबान लोग, तो दोनों में सच्चा इस्लाम आपके हिसाब से कौन सा इस्लाम सच्चा है? मतलब हाँ, कौन मेरे सच्चे हिसाब मुसलमान है? सच्चे मुसलमान तो तालिबानी है, वो मर हम्म, मिटने के लिए तैयार हैं। यहाँ तो अंधे सही बसते सही। हैं, वो जिस तरह हम्म, उनके रसूल ने किया उस तरह वो करते हैं, गर्दन अलग डायरेक्ट, ठीक है, फॉलो करते हैं। यहाँ वाले तो हाँ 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 मिलकर नल्ले रहते हैं, मुसलमान मुस्लिम भाई, दूध हिंदू पाओ मुस्लिम भाई मुसलमान भाई, लोग हैं सभी। है ना, हिंदू मुस्लिम समझे भाई भाई भाईचारा है, हमारे सही नबी बात ने है। ऐसा कहा, हमारा धर्म सबको सिखाता है। मुस्लिम क्या कहते हैं, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हाँ ऐसा मुसलमान यहाँ के कहते हैं। लेकिन वहाँ वाले जैसे बोको हराम है नाइजीरिया वाले, तो वो शिद्दत हम्म, पसंद है, शिद्दत पसंद है जैसे उनके नबी थे, वो है ना, मोहम्मद वो साहब उस कहते हैं तरीके मजहब बैर रखना नहीं सिखाता, मगर मजहब 12 बोर रखना सिखाता है। से। जी जी जी। अच्छा साहिल भाई, ये मेरी एक गर्लफ्रेंड भी है, तो अरे मैंने, हाँ क्या भाई, कंग्रेचुलेशन एक एक पत्ता खोलते जा रहे हैं आप। अरे खोलता रहूंगा तो हाथ में आ जाएगी लोगों के। कंग्रेचुलेशन तो बोल दीजिए, बड़ी खूबसूरत है वो। कांग्रेचुलेशन कांग्रेचुलेशन भाई, भाई। कांग्रेचुलेशन। हाँ, क्योंकि स्ट्रीम वो भी देखती है। अच्छा, तो अरे वाह। हाँ, अच्छा भाई, एक बात बताओ, तुम्हारी गर्लफ्रेंड तुम्हारे अपने इस्लाम वाली है कि दूसरे धर्म की है? अरे भाई जान, आग लगा दी आपने, वही तो मैं बताने जा रहा था, सुकूत इख्तियार करें। अच्छा तो हाँ, तो वो मेरी गर्लफ्रेंड है। शुरू में मैंने उसको बताना शुरू किया कि देखिए ऐसी बातें वैसी बातें अपने तक महदूद रखना। भाई अभी भी डर लगती है, कोई मेरी आइडेंटिटी छुपा के आना पड़ता है, नाम तब्दील करके आना पड़ता है। तो मैंने हम्म, बताया शुरू में, तो उसने तजब्जब का शिकार हुई और कहा कि नहीं साजिद तुम गलत जा रहे हो, बहुत गुनाह पड़ेगा। अच्छा 2 महीने के बाद इतना कन्वर्ट हो गई कि डायरेक्ट माँ बहन की गाली देने लगी। मैं तो इज्तनाब करता हूँ, मैं परहेज करता हूँ। हाँ, मैं हाँ, आलिम दीन होने के नाते मैं परहेज करता हूँ, लेकिन अब वो फटते हाँ। खुल जाती है आज वो इस्लाम का नाम मोहम्मद का नाम लेने पे। ओ तो बाप रे बाप, चलो ये मुझे आपके लिए बहुत बोला, कॉन्ग्रेचुलेशन के जो आपकी गर्लफ्रेंड है कम से कम वो भी इस जंजाल से बाहर निकल गई है। जी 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 बिल्कुल निकल गई है। और मैंने किसी और लोगों को सिर्फ डायरेक्ट बताना मुनासिब नहीं समझा कि उसमें खतरा है। और हम्म, नहीं नहीं नहीं, नहीं अपनी भाई, लेकिन जैसी सेफ्टी का तुम्हारी बहुत गाड़ी कैसे चल ख्याल रही है ना, रखना। के जैसी जी तुम्हारी गाड़ी चल रही है, नमाज वमाज पढ़ा के वैसे चलने दो हम्म। भाई, बाकी आंख खुली रखो, दिमाग खुला रखो बस। समझे इसीलिए ना क्या? भैया, मैं नमाज भी पढ़ा रहा बाकी हूँ। सब चालू रहने दो शो के लिए बस। ये मुसलमान, बाकी मकतब के के, आधे से ज्यादा मुसलमान ऐसे ही है भाई, खाली शो के लिए जाते हैं नमाज में बस। बाकी अंदर हाँ से लेकिन हाँ, अभी बोलने की हिम्मत कोई करता नहीं है भाई। अरे नमाज समझे? भी, एक नमाज दोस्त, कौन सी दुरुस्त है? पर पूछा तो सही, वो मुस्लिम से पूछे कौन सी नमाज दुरुस्त है। अच्छा वो देवबंद अकायद के कहते हैं कि नाक के ऊपर बांधना है, अहले हदीस कहते हैं नाक के ऊपर बांधना है, सीने पे बांधना है हाथ को नमाज में, वरना नमाज नहीं होगी। और हनफी एक कहते पैर हैं कि इधर नहीं, रखने नाक का, के नीचे बांधना है। एक पैर इधर रखने का, एक पैर इधर भी रखने का है ना, दूर दूर पैर रखने के, हाँ, नजदीक रखने के पैर। कई एक तरीके से भाई, कौन सी नमाज दुरुस्त है? हम जो नमाज पढ़ रहे हैं, अल्लाह को याद कर रहे हैं, माथा रगड़ रगड़ के काला कर लिया है बिलाल हबशी की तरह, तो वो क्या फालतू रहेगा, चला जाएगा? भाई वो माथा रगड़ रगड़ के जो काला मसा आता ना भाई, वही कब्र में रोशनी देने वाला है, उसमें अरे लाइट वाह, निकलेगी भाई। देखा, हाँ भाई, हालांकि वो उसमें हम लाइट फंगल अपनी निकलती अपनी है, इन्फेक्शन सुना है। है? अपनी गर्लफ्रेंड की जबान में अगर हम बोलते तो गांड से भी रोशनी निकली, लेकिन क्या बताएं कि तौबा तौबा, तो अस्तगफिरुल्लाह। अच्छा साजिद भाई, कुछ एक यार बेहतरीन आवाज में अजान सुना दो यार हम सबको, जमाने से अजान सुने नहीं है। असल में भाई सुनो वो सुनो सुनो, वाल- सुनाने के पहले एक डायरेक्ट बात सुनो भाई। डायरेक्ट हम्म, जी अजान के टाइम पे शैतान भाग जाते हैं, अगर शैतान, अगर अपन शैतान है भाई, तो अपन सब भाग हाँ जाएंगे भाग अजान जाएंगे, सुनते के साथ। बिल्कुल तो नहीं बिल्कुल, भागे तो ये भाई नहीं मजा आ मैटर जाएगा। ये। तो हाँ भाई, फिर सुना अजान दो का भाई। मुतालिक है ना, नफ्स अम्मारा नफ्स लव्वामा, ये सारे तो मुझ में जमा है, मेरा शैतान कब भागेगा मैं देखता हूँ। पहले ठीक है, अगर अजान, अच्छा अगर अजान की जगह मैं कोई अ, सूरा अ, सुना दीजिए। हेलो, साजिद भाई की पालतू में आवाज चली भागते हैं गई है। अजान, अजान से हाँ पालतू में जा भागते रही आवाज, हैं। हाँ आवाज साजिद जा भाई, रही है मेरी? आ हाँ रही अरे है, यार, बताइए। अच्छा, सूरा चलिए सुना कोई दीजिए। सूरा सूरा को तजवीज़ करें, जैसे कि अलहम कोई भी इस्लाम सूरा सुना दीजिए, सूरह नबा सुना दीजिए, बहुत बेहतरीन सूरा है। सूरह रहमान, ये हाँ सूरह रहमान जबरदस्त।
بھائی سب سے سورہ